बुलेटिन के पेश करता है। हैदराबाद इंटरनेशनल स्कूल CBSE के साथ इंटरनेशनल एक्सीड सिलेबस जो 8 कंट्रीज में पढ़ाया जा रहा है। मॉडर्न और इस्लामिक एजुकेशन। लड़कियों के लिए 2 नए अलहदा ब्रांचेस का मुगलपुरा और खिलवट पर आगाज। अब हेवी बैग्स उठाने की जरूरत नहीं, हर स्टूडेंट्स के लिए अलहदा लॉकर फैसिलिटी। हिफ्ज़ कुरान का आगाज। आपकी करीबी ब्रांच मोगलपुरा, खिलवट या चादर घाट पर राब्ता करें। काकाजी वेडिंग मॉल वुमेन्स एक्सक्लूसिव, मोती गली, चौमुहल्ला पैलेस रोड, हैदराबाद। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं मोहसिन और आप देख रहे हैं BBN न्यूज़। कंटेनमेंट जोन्स के अलावा दीगर इलाकों में लॉकडाउन में नरमी का ऐलान किया गया है। लॉकडाउन के बाद अब अनलॉक के पहले मरहले में सभी दुकानें और तकरीबन सभी सरगर्मियों को खोलने की इजाज़त दे दी गई है, लेकिन इसी के साथ तेलंगाना में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद में भी हर दिन इजाफा होता जा रहा है। ऐसे में कोरोना से बचने के लिए अब भी एहतियात की ज़रूरत है। ख़ासकर GHMC इलाके में रहने वालों को इस वबा से बचने के सख्त एहतियाती इक़दाम करने की ज़रूरत है। कुछ लोगों का मानना है कि कोरोना का ख़तरा अब टल गया है, लेकिन ऐसा नहीं है। तेलंगाना समेत पूरे भारत में कोविड-19 का असर तेज़ी से जारी है, तो आप अपनी हिफाजत करते हुए अपने घर वालों को भी सेफ रखिए। आइए शुरुआत करते हैं खबरनामे की और नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। यूनियन होम मिनिस्टर किशन रेड्डी ने वज़ीर आला KCR को लिखा मकतूब। ज़ेर-इल्तिवा अंबरपेट फ्लाईओवर के तामीरी कामों को मुकम्मल करने किया मुतालबा। AK खान की टिमरीज के आला अहदेदारों के साथ अहम मीटिंग। टिमरीज के SSC स्टूडेंट्स के इम्तिहानात की तैयारियों से मुताल्लिक किया गया तबादले ख्याल। उस्मानिया मेडिकल कॉलेज में 23 तिब्बी अहलकार तो निम्स में भी 7 अफराद हुए कोरोना से मुतासर। फाइनेंस मिनिस्टर हरीश राव की आज सालगिरह। KTR, कविता समेत आला TRS कायदीन ने दी मुबारकबाद। विकाराबाद में खुदाई के दौरान कदीम कीमती बर्तन और जेवरात बरामद। महकमा आसार खदीमा की मदद से इन अशिया की हकीकत मालूम करने की कोशिश जारी। टॉलीवुड एक्ट्रेस मीरा चोपड़ा को मिली रेप की धमकी। जूनियर NTR के फैंस पर लगाया इल्जाम। सख्त कार्रवाई का पुलिस से किया मुतालबा। और अब खबरों की तफसील। यूनियन होम मिनिस्टर किशन रेड्डी ने तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव से ख्वाहिश की है कि तवील अरसे से ज़ेर-इल्तिवा अंबरपेट फ्लाईओवर के तामीरी कामों को मुकम्मल किया जाए। किशन रेड्डी ने इस सिलसिले में एक मकतूब रवाना करते हुए प्रोजेक्ट के लिए अराजियात के हुसूल के कामों में तेज़ी लाने की अपील की है। किशन रेड्डी ने याद दिलाया कि मरकज़ी वज़ीर ट्रांसपोर्ट व कौमी शाहराहें नितिन गडकरी ने 2 साल पहले मज़कूरा फ्लाईओवर का संग बुनियाद रखा था। किशन रेड्डी ने मज़ीद कहा कि मरकज़ ने अराजियात के हुसूल के तहत 76 करोड़ रुपए से ज़ायद रकम पर मुश्तमिल अपना हिस्सा मंजूर कर लिया है। तेलंगाना हुकूमत में माइनॉरिटीज़ अफेयर एडवाइज़र और तेलंगाना माइनॉरिटीज़ रेसिडेंशियल एजुकेशनल सोसाइटी यानी टिमरीज़ के सदर AK खान ने आज टिमरीज़ के आला अहदेदारों के साथ इजलास मुनक़्क़िद किया। इस इजलास में 8 जून से मुनक़्क़िद हो रहे SSC इम्तिहानात के लिए टिमरीज़ के तलबा की तैयारी और इस सिलसिले में किए गए इक़दामात के मुतालिक तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म AK खान ने टिमरीज़ के सेक्रेटरी B शफ़ीउल्लाह के हमरा आसिफ नगर टिमरीज़ स्कूल का दौरा किया। इस मौके पर B शफ़ीउल्लाह ने बताया कि 83 टिमरीज़ स्कूल्स के 4722 तलबा इस मरतबा SSC के इम्तिहानात लिख रहे हैं। उन्होंने कहा कि हॉस्टल में रहने वाले तलबा का कोविड-19 वबा से बचाव के लिए ख़ास ख्याल रखा जा रहा है। उन्हें मास्क और सैनिटाइज़र भी दिए गए हैं। वहीं AK खान ने स्कूल प्रिंसिपल और दीगर स्टाफ को तलबा में कोरोना से बचाव से मुताल्लिक़ शऊर बेदार करने के लिए एहतियाती तदाबीर बताने का मशवरा दिया। उन्होंने तलबा को भी एग्ज़ाम सेंटर्स में एहतियात बरतने और सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखने की तलक़ीन की।
شہر حیدرآباد کے عثمانیہ میڈیکل کالج میں کورونا سے متاثر طبی اہلکاروں کی تعداد چہارشنبے کو بڑھ کر 23 تک پہنچ گئی ہے۔ عثمانیہ میڈیکل کالج کے ہاسٹل میں مقیم 5 طلباء، 4 انٹرنز اور ایک پی جی طالب علم جس کا تعلق انستھیسیا کے شعبے سے ہے، اس کے علاوہ مائکرو بایولوجی ڈپارٹمنٹ کے 2 پی جی طلباء بھی کورونا پازیٹیو پائے گئے ہیں۔ بتا دیں کہ 2 جون کو تقریباً 280 پی جی ڈاکٹرز اور انٹرنز کے مختلف نمونے جانچ کے لیے بھیجے گئے تھے۔ حیدرآباد کے نظامس انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز نمس اسپتال میں طبی عملے کے 7 افراد کورونا وائرس سے متاثر پائے گئے ہیں، جس سے اسپتال میں نگہداشت صحت کی خدمات فراہم کرنے والوں میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے۔ نمس کے کارڈیولوجی شعبے میں کام کرنے والے 4 ڈاکٹرز 3 ملازمین میں کورونا کی علامتیں مثبت پائی گئی ہیں، تاہم اعلیٰ عہدیداروں کی جانب سے اس خصوص میں کوئی تصدیق نہیں کی گئی ہے۔ وقف بورڈ چیئرمین محمد سلیم نے آج گھٹالہ بیگم پیٹ مادھا پور میں واقع وقف اراضی کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر محمد سلیم کے ہمراہ ریونیو اور پولیس ڈپارٹمنٹ کے اہلکار، وقف بورڈ سی ای او عبدالحمید بھی موجود تھے۔ اس موقع پر محمد سلیم نے وقف لینڈ کا معائنہ کرتے ہوئے ان پر غیر مجاز قبضوں کو فوری ہٹانے کی ہدایت دی۔ انہوں نے کہا کہ وقف لینڈ ہمیشہ کے لیے وقف ہی رہتی ہے، اس پر کسی صورت قبضہ برداشت نہیں کیا جائے گا اور موجودہ غیر مجاز قبضے کو ہٹانے کے لیے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا جائے گا۔ کاروان رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے آج نالند نگر ڈویژن کے تحت بلکا پور اور حکیم پیٹ علاقے میں موجود نالوں کا جی ایچ ایم سی اور فوج کے عہدیداروں کے ہمراہ مشترکہ دورہ کرتے ہوئے معائنہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے نظام کالونی میں بارش کے بعد پانی کے بہاؤ کے لیے حل تلاش کرنے بلکا پور نالے کا معائنہ کیا۔ انہوں نے بلکا پور نالے پر فوج کی جانب سے فوجی علاقے میں تعمیر کیے گئے چیک ڈیم کا بھی معائنہ کیا، جس کی وجہ سے نظام کالونی سے بارش کے پانی کے بہاؤ میں مشکلات پیش آ رہی تھی۔ اس موقع پر جی ایچ ایم سی زونل کمشنر پی پروینیا، ملٹری سب ایریا کمانڈر کے علاوہ متعلقہ کارپوریٹرز اور دیگر موجود تھے۔ آج صدر محترم کی ہدایت پر حلقہ کاروان کے مختلف جی ایچ ایم سی زونل کمشنر اور ان کے تمام اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ میں اور آرمی کے ڈپٹی کمانڈر آرٹلری سینٹر 47 اور ان کے تمام ملٹری کے عہدیداروں کے ساتھ میں جو پچھلے کئی سالوں سے بلکا پور نالے کا جو ڈائیورشن تھا اس کے تعلق سے سابقہ میں بھی آج سے 4-5 مہینے قبل صدر محترم جناب نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اور کمشنر جی ایچ ایم سی، پرنسپل سیکرٹری اور زونل کمشنر کے ساتھ میں تفصیلی بلکا پور نالے کا دورہ کیے تھے، جس کے بعد کمشنر نے تیقن دیا تھا کہ آرمی کے لوگوں سے ہم بات کر جو ڈائیورشن کیا گیا اور جس کی وجہ سے بختار گڑھا، حکیم پیٹ، مہراج کالونی، نظام کالونی، ٹولی چوکی کو جو پانی آ کر بلکا پور نالے کا اس سے کافی عوام کو اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، اور اس کے بعد پچھلے 4 دن سے لگاتار جو بارش ہو رہی رات کے درمیان میں، اس بارش کے اندر بھی کافی نقصانات تھے، اور اس کے بعد بارش کے دن ہی کمشنر سے ملاقات کر فون پر بات کیا تھا، اور اس کے بعد زونل کمشنر نے بتایا تھا کہ آج 3 تاریخ کے دن آرمی کے عہدیدار نے اپنے ساتھ میں دورہ کرنے کا ٹائم دیے، صبح میں 8 بجے سے لے کر جو بلکا پور نالہ ہے احمد نگر سے لے کر شیخ پیٹ تک، اس نالے کا تفصیلی ملٹری کے عہدیداروں کے ساتھ میں تفصیلی دورہ کیا گیا، جس کے بعد آرمی کے عہدیداروں کو جو بتایا گیا، جو چیک ڈیم لگا کر پانی کو روک دیا گیا، جس کے بعد 2 جگہ پر حکیم پیٹ میں جو ڈائیورشن کرنے کی وجہ سے جو نظام کالونی، ٹولی چوکی، مہراج کالونی، بختار گڑھا، حکیم پیٹ کا کمیونٹی ہال کا بیک سائڈ علاقہ، نیو حکیم پیٹ کا جو علاقہ ہے، وہاں پر کئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، اور آرمی کے عہدیداروں کو تفصیلات بتائے۔ اس کے بعد نے انہوں نے تیقن دیا کہ ہم پھر ایک مرتبہ میٹنگ کر کمشنر کے نالج میں اور کمشنر کے ساتھ میں میٹنگ کر وہ پرابلم کو سالو کرنے کا تیقن دیا۔ کاروان رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے جی ایچ ایم سی زونل کمشنر پی پروینیا اور دیگر اعلیٰ عہدیداروں کے ہمراہ نظام کالونی، حکیم پیٹ اور دیگر علاقوں کا دورہ کیا۔ اس دوران انہوں نے بارش کی وجہ سے نالوں میں پانی کے بہاؤ میں آ رہی مشکلات کے بارے میں زونل کمشنر کو واقف کروایا اور نالوں کی صفائی اور مرمتی کاموں کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت دی۔ اس کے علاوہ خلی قطب شاہ نگر جمالی کنٹا تالاب کو قبضہ کیے جانے اور گولف کورس میں موجودہ نالے کو بند کیے جانے کی کوشش کے متعلق کوثر محی الدین نے
टाउन प्लानिंग और रेवेन्यू के अहदेदारों को वाकिफ भी करवाया। इस दौरान कौसर मोहिउद्दीन ने GHMC जोनल कमिश्नर P प्रवीणिया से नाले को कब्जा करते हुए गैर कानूनी तामीरात करने के लिए गोल्फ कोर्स पर कार्रवाई करने का मुतालबा भी किया। उसके बाद कमिश्नर को, जोनल कमिश्नर को निज़ाम कॉलोनी जो बॉक्सजन का काम को रोक दिया गया, उसके लिए भी तफसीलात बताए। और डिसल्टिंग का काम अभी मानसून शुरू होने को आ गया, मगर डिसल्टिंग का काम अभी 30% भी काम कंप्लीट नहीं हो चुका, उसके ताल्लुक़ से भी कंप्लेंट करें। और उसके बाद फिर यहाँ पर जो कुली कुतुब शाह नगर जमाली कुंटा, जो जमाली कुंटे के नाम से जो तालाब है, वो तालाब को कब्ज़ा किया गया जो गोल्फ क्लब वाले। और वहाँ पर एक नाला था जो जमाली कुंटा, कुली कुतुब शाह नगर, समता कॉलोनी, शेखपेट से जो पानी आता है, और उसको नाले को भी बिल कम कर उसके ऊपर एक जाली लगाई गई। वहाँ पर मशीन भी काम नहीं चल सकता। उसी तरीके से गल्फ क्लब वालों के पास कई नाले और कई इंक्रोचमेंट के काम चल रहे हैं। और अभी मैं टाउन प्लानिंग ACP को भी लाकर यहाँ पर तफसीलात बताए, जिसके बाद डिप्टी इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर को बताया कि नाले के ऊपर जो कवरिंग कर रहे जाली लगाकर, वो निकालने के लिए बताया गया। और उन्होंने तयखुन दिया कि वो नाले के ऊपर जो जाली है, वो जाली को निकाल देकर वहाँ पर JCP इटाची लगाकर नाले की डिसिल्टिंग की जाएगी। अगर ये नाला बंद हो जाएगा तो जमाली कुंटा हो या कुली कुतुब शाह नगर या समता कॉलोनी, आजू बाजू के जो लोकेलिटीज़ है, जो आर्मी से अलकपुर से जो आता पानी, उसकी वजह से जमाली कुंटा, कुली कुतुब शाह नगर, इन इलाक़ों में पानी दाखिल हो सकता है। और मैं फौरी GHMC के जोनल कमिश्नर से बताता हूं कि सबसे पहले गोल्फ क्लब के ऊपर एक्शन ले, ताकि नाला इंक्रोचमेंट किया गया, उसी तरीके से इलीगल कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। और साबिक़ा में भी कई मरतबा में जमाली कुंटा जो FTL था जो कब्ज़ा किया गया, उसके ऊपर भी मैं कलेक्टर से बताया था। उसके बाद चंद वजूहात की वजह से रोक दिया गया था। मैं फिर एक मरतबा, अभी मानसून आने को है, ये फौरी नाले को क्लियर किया जाए और यहाँ के जो इलीगल कंस्ट्रक्शन है उन तमाम चीज़ों को निकालने का लिए मैं जोनल कमिश्नर हो या कमिश्नर साहब से भी नुमाइंदगी करूँगा। मैं फिर एक मरतबा आला अहदेदारों का, मिलिट्री के हो या हमारे GHMC के, उन तमाम अहदेदारों से बताता हूँ कि डिसल्टिंग का काम जल्द से जल्द चालू कराए, जहाँ पर भी चालू नहीं हुआ अभी वहाँ चालू कराए। और जो भी नालों के ऊपर इंक्रोचमेंट है, नालों को क्लियर किया जाए। खबरनामे में फ़िलहाल वक्त हुआ एक ब्रेक का, मुलाकात होगी इस छोटे से ब्रेक के बाद।